اتوار 11 जनवरी के सैरबीन से मैं हूं जावेद चौधरी। तेहरान में ट्रंप स्ट्रीट पर अमेरिका का खैर मकदम, मुजाहिरीन की जानिब से कासिम सुलेमानी का मुजस्समा जमीन बोस। डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि ईरान आजादी चाहता है और अमेरिका मदद के लिए तैयार है। I've made the statement very strongly that if they start killing people like they have in the past, we will get involved. We'll be hitting them very hard where it hurts. ईरानी प्रोसिक्यूटर जनरल ने कहा है कि ये खुदा से जंग है और इसकी सजा सिर्फ मौत है। یا در اغتشاشات رسما میان توی خیابون و یا اونها رو هدایت میکنن یا اونها رو پشتیبانی کنن یا کمک میکنن। इनकलाब की फतह के वक्त कौम के साथ रहने के लिए वतन वापस आने की तैयारी कर रहा हूँ, रजा पहलवी का ऐलान। Our goal is no longer merely to come to the streets. The goal is to prepare for seizing the centers of cities and holding them. जानिए ट्रंप के जारिहाना पावर प्ले के सामने प्यूतन अब तक खामोश क्यों है। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के सेक्टर G72 में सिलेंडर धमाका, दुल्हा दुल्हन समेत 6 अफराद हलाक। अमेरिका के शहर मिनियापोलिस में इमिग्रेशन एहलकारों की फायरिंग से खातून की हलाकत, मुजाहिरों का सिलसिला जारी। जानिए दुनिया के सबसे बड़े तेल पैदा करने वाले मुल्क अमेरिका को मजीद तेल क्यों चाहिए। अमेरिका की तेल की पैदावार दुनिया के तमाम ममालिक से ज्यादा है, तो जब अमेरिका के पास पहले ही इतना ज्यादा तेल मौजूद है तो उन्हें मजीद तेल में दिलचस्पी क्यों है। मिलिए भारत की मुआशकों और सियासी रहनुमाओं पर नजर रखने वाली खवातीन जासूसों से। पॉलिटिकल केसेस बहुत तरीके के अलग अलग हमारे पास आते हैं, बट मेजर जो हमारे पास केसेस होते हैं उसमें ये होता है कि जैसे इलेक्शन से पहले ये चेक करना कि जो कैंडिडेट्स उन्हें वो कैंडिडेट्स जिन्हें ले रहे हैं वो कैंडिडेट्स का बैकग्राउंड ठीक है या नहीं है, उनके ऊपर कोई केसेस वगैरह तो नहीं चल रहे हैं, या जो इन्फॉर्मेशन उन्होंने अपने नॉमिनेशन में दी है वो सारी ठीक है या नहीं दी है। मजीद ये भी जानिए कि वजन कम करने वाले टीके छोड़ते ही वजन तेजी से वापस क्यों आता है। नई तहकीक का चौंका देने वाला इंकिशाफ। Yeah, in fact, the weight is regained 4 times faster. 4 times with faster. GLP-1s is the way you're losing weight versus the more traditional diet and exercise. So it's a significant difference. इसके अलावा दीगर खबरें और मौज़ूआत भी आज के सैरबीन का हिस्सा रहेंगे, मगर हमेशा की तरह पहले अहम आलमी खबरों का खुलासा। ईरान में एहतजाजी मुजाहरे आज 13वें रोज में दाखिल हो चुके हैं और फिलहाल उनमें कमी का कोई इम्कान भी नजर नहीं आ रहा। इंसानी हकूक की तंजीम HRANA ने BBC के फैक्ट फाइंडिंग यूनिट को बताया है कि उनके अंदाजे के मुताबिक ईरान भर में जारी इन मुजाहरों में अब तक 2 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 35 अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि मरने वालों में 4 बच्चे भी शामिल हैं। इदारे के मुताबिक 28 दिसंबर को शुरू होने वाला ये एहतजाज अब मुल्क के 31 सूबों और 111 शहरों में फैल चुका है और गुज़िश्ता 13 रोज के दौरान 60 से ज़ायद मुजाहिरीन जख्मी जबकि 2200 गिरफ्तार भी किए गए हैं। BBC फैक्ट फाइंडिंग यूनिट आज़ादाना तौर पर मरने वालों में से 21 अफराद की शनाख्त की तस्दीक करने में कामयाब रहा है, जिनमें बच्चे भी शामिल हैं। इन मुजाहिरों की सोशल मीडिया पोस्ट की जाने वाली वीडियोस में मुजाहिरीन और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान शदीद झड़पें दिखाई दे रही हैं, जिसके पस मंजर में गोलियों की आवाजें भी आ रही हैं। इन फुटेजेस में सिक्योरिटी फोर्सेस मुजाहिरीन के हुजूम की तरफ बंदूक ताने और आंसू गैस फेंकते हुए नजर आते हैं, जबकि पथराव होता हुआ भी देखा जा सकता है। BBC फारसी के मुताबिक गुज़िश्ता रोज सामने आने वाली एक वीडियो में मशहद शहर में मुजाहिरीन ईरान के झंडे को नीचे उतारते और फिर एहतजाजन इसे फाड़ते हुए भी नजर आते हैं। BBC फारसी के मुताबिक सोशल मीडिया पर एक ऐसी वीडियो भी सामने आई है जिस पर अमरीकी महकमा खारिजा ने भी रद्द-ए-अमल दिया है। इस वीडियो में देखा जा सकता है कि एक शख्स तेहरान की एक गली को ट्रंप का नाम दे रहा है, यानी गली के दाखिली रास्ते पर ट्रंप लिखा जा रहा है।
एक्स पर अमरीकी महकमा खारजा के फारसी अकाउंट से इस वीडियो को शेयर करते हुए लिखा गया कि हम तेहरान में एक नामालूम शख्स के इस इकदाम का एहतराम करते हैं जिसने एक गली का नाम सदर ट्रंप के नाम पर रखा है। अमेरिका ईरानी अवाम की आवाज और उनकी उमंगों का एहतराम करता है। हम आज़ादी, खुशहाली और मौके के हुसूल के लिए उनकी कोशिशों की हमायत के लिए पुरअज़म हैं। BBC फारसी के मुताबिक सोशल मीडिया पर बहुत से ईरानी सार्फिन इस वीडियो को शेयर करते हुए इस नोयत के तबसरे लिख रहे हैं कि ईरान को आप यानी अमेरिका की मदद की जरूरत है। ताहम कुछ लोग ऐसे भी हैं जो इस वीडियो पर तनकीद कर रहे हैं। सोशल मीडिया पर सामने आने वाली एक और वीडियो में देखा जा सकता है कि मुश्तइल मुजाहिरीन कासिम सुलेमानी का मुजस्समा गिरा रहे हैं। ताहम आज़ादाना तौर पर इस वीडियो की तस्दीक नहीं हो सकी। याद रहे कि 6 साल पहले 3 जनवरी को ट्रंप ही की सदारत के दौरान कासिम सुलेमानी को अमरीकी फौज ने बगदाद में हलाक कर दिया था। कासिम सुलेमानी ईरान की कुद्स फोर्स के कमांडर थे जो पासदाराने इनकलाब की वो शाख है जो गैर मुल्की सरजमीन पर कार्रवाइयां करती है। कासिम सुलेमानी खित्ते में ईरानी असरो रसूख और अस्करी हिकमत अमली की बुनियाद रखने वालों में शामिल थे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर कहा है कि ईरान आज़ादी चाहता है और शायद पहले से कहीं ज्यादा, और अमेरिका ईरान की मदद के लिए तैयार है। ट्रंप ने गुज़िश्ता 8 रोज के दौरान कई बार कहा है कि अगर ईरानी हुकूमत मुजाहिरीन पर तशद्दुद करती रही और उन्हें कत्ल किया जाता रहा तो अमेरिका उनकी हिमायत के लिए आगे आएगा। अमरीकी सदर की जानिब से यह बयान एक ऐसे वक्त में सामने आया है कि जब ओमान के वजीर खारिजा बदर बुसईदी ने तेहरान में ईरान के वजीर खारिजा अब्बास अराक्ची से मुलाकात की है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक सदर डोनाल्ड ट्रंप को ईरान में जारी हुकूमत मुखालिफ मुजाहिरों के दौरान हलाकतों के रद्द-ए-अमल में ईरान पर हमले के नए फौजी ऑप्शंस पर ब्रीफिंग दी गई है। ताहम किसी हतमी फैसले का ऐलान अभी नहीं किया गया। ट्रंप ने बारहा कहा है कि अगर ईरानी हुकूमत मुजाहिरीन के खिलाफ तशद्दुद जारी रखती है तो अमेरिका सख्त कार्रवाई करेगा, जबकि उनका दावा है कि ईरान आज़ादी चाहता है और अमेरिका उसकी मदद के लिए तैयार है। I've made the statement very strongly that if they start killing people like they have in the past, we will get involved. We'll be hitting them very hard where it hurts. And that doesn't mean boots on the ground, but it means hitting them very, very hard where it hurts. दूसरी जानिब ईरान ने एहतजाज को बैरूनी साजिश करार देते हुए मोसाद के 600 मुबैना एजेंटों की निशानदेही का दावा किया है, जबकि ईरानी हुकाम के मुताबिक मुल्क में बदअमनी में अब कमी आ रही है। ईरान में इंटरनेट बंदिश के बाइस इतलाहात की तस्दीक मुश्किल है। ताहम इंसानी हुकूक की तंजीमों के मुताबिक दर्जनों मुजाहिरीन हलाक और हजारों गिरफ्तार हो चुके हैं। उधर ओमान ईरान और अमेरिका के दरमियान सफारती राब्तों में सालसी का किरदार भी अदा कर रहा है, जबकि दुनिया के मुख्तलिफ शहरों में ईरानी मुजाहिरीन की हिमायत में एहतजाज भी जारी हैं। न्यूजीलैंड के शहर ऑकलैंड, हॉलैंड के शहर लावे, ऑस्ट्रेलिया के दारुल-हुकूमत वियना में भी शनिचर के रोज ईरान में जारी मुजाहिरों के हक में एहतजाजी मुजाहिरा हुआ है। ईरान के प्रोसिक्यूटर जनरल मोहम्मद मोहद्दी आज़ाद ने मुल्क में जारी फसादात के दौरान गिरफ्तार किए गए अफराद के खिलाफ मुकदमात तेज रफ्तारी से चलाने के लिए खसूसी अदालतें तश्कील देने और जुर्म साबित होने पर सजाए मौत देने की हिदायत की है। 10 जनवरी को सरकारी टेलीग्राम चैनल IRIB के मुताबिक मोहद्दी आज़ाद ने मुल्क भर के प्रोसिक्यूटर्स के दफातर से एहतियात के साथ और ताखीर के बगैर फर्द जुर्म आयद करने और मुकदमात की समाअत के लिए तेजी से तैयारी करने की हिदायत की है। उनका कहना था कि तमाम फसादियों के खिलाफ इल्जामात यकसा हैं, चाहे किसी ने अवामी सलामती और अमलाक को नुकसान पहुंचाने में फसादियों और दहशत गर्दों की मदद की हो, या किराए के फौजी जिन्होंने हथियार उठाकर शहरियों में खौफ व हरास फैलाया हो। ये खुदा के खिलाफ जंग है और इसकी सजा सिर्फ मौत है। یا در اغتشاشات رسما میان توی خیابون و یا اونها رو هدایت میکنن یا اونها رو پشتیبانی کنن یا کمک میکنن با این اعلام صریح موضع رژیم جنایتکار صهیونی و همچنین رئیس جمهور جنایتکار آمریکا مسائلی که گفتن اگر کسی بیاد توی خیابون برای اغتشاش، برای ناامنی، उनका यह भी कहना था कि इन अफराद को दावा नहीं करना चाहिए कि उनके साथ धोखा हुआ, क्योंकि उन्हें दुश्मन के इरादों के बारे में बहुत पहले ही बता दिया गया था।
اپنے حکم میں انہوں نے کہا کہ ان کے خلاف کارروائی میں نرمی، ہمدردی یا سمجھوتے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ انہوں نے عوامی مقررین اور سوشل میڈیا کارکنوں کو بھی متنبہ کیا کہ وہ اپنے بیانات پر دھیان دیں۔ ایرانی حکام مظاہرین کو فساد پسند اور دہشت گرد عناصر کہتے رہے ہیں۔ 28 دسمبر کو شروع ہونے والے مظاہرے اب ملک بھر میں پھیل گئے ہیں اور ایران کے سابق ولی عہد رضا پہلوی کی جانب سے عوام سے سڑکوں پر نکلنے کی اپیل کے بعد 8 اور 9 جنوری کو ان میں مزید شدت آ گئی تھی۔ در کنار قوه قضاییه دوستانمون در حوزه‌های امنیتی برای مردم با همکاری مردم انجام میدیم و ایجاد میکنیم. پایین آوردن پرچم، مشهد، تبرسی، 17 دیما، جاوید شاه. ایک نئے پیغام میں رضا پہلوی نے جمعے کی شام ایران بھر میں سڑکوں پر لوگوں کی واپسی پر تعریف کا اظہار کیا اور احتجاج جاری رکھنے پر زور دیا ہے۔ اس ویڈیو پیغام میں انہوں نے اہم اقتصادی شعبوں میں کام کرنے والے کارکنوں اور ملازمین سے ملک گیر ہڑتال پر جانے کی اپیل بھی کی۔ اپنے پیغام کے آخر میں انہوں نے کہا کہ وہ ایران واپس جانے کی تیاریاں کر رہے ہیں تاکہ جب ہمارا قومی انقلاب کامیاب ہو اس وقت میں ایران کی عظیم قوم میں آپ کے ساتھ رہ سکوں۔ مجھے یقین ہے کہ وہ دن بہت قریب ہے۔ Our goal is no longer merely to come to the streets. The goal is to prepare for seizing the centers of cities and holding them. گزشتہ 2 راتوں کے دوران رضا پہلوی کی کال کے بعد ایران بھر میں سینکڑوں افراد احتجاجی مظاہروں میں سڑکوں پر نکل آئے اور حکومت کے خلاف شدید نعرے بازی کی۔ سامعین، 2026 کے آغاز سے عالمی سیاست میں ایک نمایاں تبدیلی دیکھی جا رہی ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وینزویلا کے صدر نکولس مادورو کی گرفتاری، روسی پرچم والے تیل بردار جہاز کے قبضے اور گرین لینڈ پر کنٹرول کی دھمکیوں کے ذریعے امریکی طاقت کا کھلا مظاہرہ کیا۔ مگر اس سب کے باوجود روس کا رد عمل غیر معمولی حد تک محتاط رہا۔ کریملن، جو ماضی میں ایسی امریکی کارروائیوں کو سخت تنقید کا نشانہ بناتا تھا، اب ضبط اور خاموشی اختیار کیے ہوئے ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق اس خاموشی کی بڑی وجہ یوکرین پر امریکہ کے ساتھ جاری نازک مذاکرات ہیں۔ ماسکو اس وقت ٹرمپ کو ناراض کر کے ان مذاکرات کو خطرے میں نہیں ڈالنا چاہتا۔ روسی سرکاری مبصرین کا ایک حلقہ تو امریکی اقدامات کو اپنے لیے بالواسطہ فائدہ مند قرار دے رہا ہے، جبکہ سخت گیر قوم پرست حلقے اس رویے کو کمزوری سمجھتے ہیں۔ مجموعی طور پر روس کی یہ حکمت عملی اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ ماسکو اس وقت وینزویلا یا گرین لینڈ جیسے معاملات کی بجائے یوکرین کو اپنی اولین ترجیح بنائے ہوئے ہے۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد کے سیکٹر G72 میں سلنڈر دھماکے میں کم از کم 6 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ دھماکے کے نتیجے میں متعدد گھر بھی متاثر ہوئے ہیں۔ ابتدائی معلومات کے مطابق گھروں سے 15 افراد کو بحفاظت باہر نکالا گیا، جبکہ بعض زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا گیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ دھماکہ شادی والے گھر میں ہوا اور دھماکے کے وقت گھر میں شادی پر آنے والے مہمان بھی موجود تھے۔ اسلام آباد پولیس کے مطابق پولیس افسران اور ریسکیو ٹیمیں موقع پر موجود ہیں اور علاقے کو سیل کر دیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق دھماکہ گیس لیکیج کی وجہ سے ہوا اور اس سے 3 گھر مکمل طور پر زمین بوس ہو گئے۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر اسلام آباد صاحب زادہ یوسف کے مطابق گھروں سے مجموعی طور پر 15 افراد کو باہر نکالا گیا ہے، جن میں سے 6 افراد جان کی بازی ہار چکے تھے۔ ان کے بقول 10 زخمیوں کو ہسپتال منتقل کیا گیا ہے، جن میں سے 4 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ امریکی ریاست منیسوٹا کے شہر منیاپولس کی سڑکوں پر ایک امریکی امیگریشن افسر نے خاتون کو گولی مار کر ہلاک کر دیا، جس کے بعد شہر میں رات بھر احتجاجی مظاہرے جاری رہے۔ مقامی میڈیا میں 37 سالہ رینی نیکول گڈ کے نام سے شناخت کی جانے والی خاتون کو بالکل قریب سے اس وقت گولی ماری گئی جب وہ بظاہر ان ایجنٹوں سے گاڑی بھگا کر دور جانے کی کوشش کر رہی تھیں جنہوں نے اس کی کار کو گھیر رکھا تھا۔
वाकया बुध की सुबह मुकामी वक्त के मुताबिक 10:25 पर पेश आया। वाकये की फुटेज में एक नकाबपोश इमिग्रेशन एंड कस्टम्स इन्फोर्समेंट यानी ICE एजेंट को होंडा SUV में 3 बार गोलियां चलाते हुए देखा गया, जिसके बाद गाड़ी बेकाबू होकर खड़ी गाड़ियों से टकराती देखी गई, जबकि खौफजदा ऐनी शाहिदीन वफाकी अफसरान को टोकते दिखाई दे रहे हैं। वीडियो में मुजाहिरीन सड़क के किनारे मौजूद हैं, जबकि कानून नाफिज करने वाले इदारों की गाड़ियां करीब दिखाई देती हैं। इस वाक़े के बाद शहर भर में एहतजाज का सिलसिला शुरू हो गया। शहर के डेमोक्रेटिक मेयर जैकब फरी ने इमिग्रेशन एहलकारों से शहर छोड़ने का मुतालबा किया है। दूसरी जानिब मिनियापोलिस पुलिस चीफ ब्रायन ओहारा का कहना था कि खातून ड्राइवर अपनी गाड़ी में मौजूद थीं और सड़क पर रुकावट का सबब बन रही थीं। एक वफाकी एहलकार पैदल उसके करीब आया, जिस पर खातून ने गाड़ी आगे बढ़ाने की और उन्हें मारने की कोशिश की। अमेरिकी होमलैंड सिक्योरिटी सेक्रेटरी क्रिस्टी नोम ने कहा है कि रेनी निकोल दिन भर इमिग्रेशन एहलकारों का पीछा करती रहीं और रुकावट डालती रहीं और अपनी गाड़ी को हथियार के तौर पर इस्तेमाल करते हुए एक एहलकार को कुचलने की कोशिश भी की, जिसे उन्होंने डोमेस्टिक टेररिज्म का नाम दिया। नोम के मुताबिक वफाकी एहलकारों ने दिफा के तौर पर फायरिंग की और खुद भी जख्मी हुआ, ताहम इसे मुकामी अस्पताल में इलाज के बाद फारिग कर दिया गया है। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के कबायली इलाके वादी तीरा में मुजव्वज़ा टारगेटेड फौजी ऑपरेशन की इतलात के बाद मुकामी आबादी ने नकल मकानी शुरू कर दी है। मुतासरा खानदान महदूद वसाइल के साथ महफूज मुकामात की जानिब रवाना है, जहां उन्हें रिहाइश, खुराक, पीने के साफ पानी और तिब्बी सहूलियात की शदीद किल्लत का सामना है। मुकामी अफराद का कहना है कि अचानक इनखला की वजह से वो अपने घरों, मवेशियों और रोजगार को पीछे छोड़ने पर मजबूर हो गए हैं, जबकि खवातीन, बच्चों और बुजुर्गों को सफर के दौरान खासी मुश्किलात पेश आ रही हैं। मुतासरीन ने मुतालबा किया है कि हुकूमत और मुतालिका इदारे बर वक्त इमदाद, रजिस्ट्रेशन और बहाली के मुअस्सर इंतजामात को यकीनी बनाएं। हमारे रिपोर्टर अजीजुल्लाह खान वादी तीरा से नकल मकानी करने वाले अफराद की मुश्किलात, ज़मीनी हकाइक और उनके मुतालबात का जायजा ले रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जिला खैबर में वादी तीरा के कुछ देहातों से लोगों को निकल जाने का कहा है और उनसे कहा गया है कि ये इलाका मुकम्मल खाली कर दिया जाए और इसके लिए सरकारी सतह पर इंतजामात भी किए गए हैं। इस इलाके में एक टारगेटेड फौजी ऑपरेशन का मंसूबा बताया गया है। तीरा से नकल मकानी का ये सिलसिला चंद रोज से जारी है। सैकड़ों गाड़ियां दोतोई के मकाम पर रजिस्ट्रेशन के लिए पहुंची हैं और सड़क पर गाड़ियों की लंबी कतारें नजर आ रही हैं। मेरे पास अल्फाज नहीं है कि ये मुश्किलात बयान कर सकूं। एक तरफ शदीद सर्द मौसम है, बर्फबारी हो रही है, दूसरी जानिब बेसरो सामानी की हालत में रवाना लोग हैं जिनके लिए ना पानी का इंतज़ाम है, ना वॉशरूम्स हैं, खुराक का इंतज़ाम भी नहीं है। रास्ते में रात हो गई है, लोगों के बिस्तरे बंधे हुए हैं और इन मुतासरीन में ख़वातीन, बच्चे और बुजुर्ग भी शामिल हैं और ये लोग इंतहाई अजियत का सामना कर रहे हैं। हुकूमत की जानिब से इन लोगों की रजिस्ट्रेशन और इनकी माली इमदाद के लिए मरकज़ तो कायम किए गए हैं, लेकिन इलाके में इंटरनेट न होने के अलावा यहाँ कम अमले और कम सहूलियात की वजह से रजिस्ट्रेशन में मुश्किलात का सामना है। हम यहाँ सुबह 9-10 बजे से खड़े हैं, इधर उधर भाग रहे हैं, कभी उधर भेजते हैं, कभी इधर भेजते हैं, कुछ समझ नहीं आ रहा। गाड़ी का किराया 50,000 है, लेकिन ये तो वो लोग देंगे जिन्होंने गाड़ी फराम की है। अब उन्हें देते हैं या नहीं देते हमें मालूम नहीं है। सुबह सवेरे अजान के साथ निकले तीरा से और रास्ते में ये पहुँचे द्वतोई पर जब पहुँचे तो वहाँ पे इनको कहा गया कि आप रजिस्ट्रेशन की जो पर्ची है आपको पेंदी चने पे मिलेगा। यहाँ पे ये लोग आए, 2-3 घंटे इनके यहाँ गुजरे, इनको एक पर्चा भी नहीं मिला, एक टोकन भी नहीं मिला। ये कहते हैं कि उस तरफ जाए और कतार बनाए, वहाँ पे कतार बनाइए, वो कतार फिर टूट गई है। कहते हैं कि यहाँ पे काम नहीं हो रहा है, तो टोकन ख़त्म है, आप गेट पे जाए। गेट पे जब ये लोग जाते तो वहाँ पे गेट नहीं खोलते। 1000-1200 लोग अभी खड़े। लोगों की मुश्किलात के बारे में हमने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के तर्जुमान से राब्ता किया तो उनकी जानिब से ताहाल कोई मौक़िफ़ नहीं दिया गया। इस इलाके से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन सूबाई असम्बली अब्दुल गनी आफरीदी 2 रोज़ कबल रजिस्ट्रेशन पॉइंट का दौरा कर चुके हैं।
ان کی جانب سے اس دورے کی ایک ویڈیو BBC سے شیئر کی گئی ہے جس میں وہ وہاں موجود افراد سے بات چیت کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ ہم یہاں آئے اس لیے ہیں کہ بعض چیزیں ہمارے بس میں نہیں، آپ ان کو بہتر سمجھتے ہو، لیکن یہ ہمارے بس میں ہے کہ لوگوں کو کیا تکالیف ہیں، گاڑیوں کے پیسے ملے ہیں یا باقی ماہانہ رقم ملی ہے، یہ ہمارے بس میں ہے۔ مجھے وزیر اعلیٰ صاحب نے جو بھیجا ہے، کہا ہے کہ جا کر دیکھو کہ لوگوں کو کن مشکلات کا سامنا ہے۔ رجسٹریشن کے پوائنٹ پر اگر 2 بندے بیٹھے ہیں تو وہاں 5 بٹھا دیں، اور اگر 5 بیٹھے ہیں تو وہاں 10 بٹھا دیں۔ ان کی خوراک کا انتظام کیسا ہے؟ نامکمل انتظامات کی وجہ سے ان متاثرین کو بے سر و سامانی کی حالت میں 2 دن بلکہ رات بھر بھی سڑکوں پر گزارنا پڑ رہی ہے۔ وادی تیرا میں عسکریت پسندوں کی بڑھتی ہوئی کارروائیوں کی وجہ سے اس علاقے میں ایک ٹارگیٹڈ فوجی آپریشن کی اطلاعات ہیں۔ صوبائی حکومت اس آپریشن کی مخالفت کرتی رہی ہے، لیکن کابینہ کے ایک اجلاس میں اس نقل مکانی کے لیے فنڈز فراہم کرنا ایجنڈے کا حصہ ضرور رہا ہے۔ تیرا میں 24 رکنی جرگہ کے رکن ملک کمال الدین کا کہنا ہے کہ چیف سیکرٹری خیبر پختونخوا اور کمشنر پشاور ڈویژن سے ملاقاتوں کے بعد ایک معاہدے کے تحت یہ نقل مکانی کی جا رہی ہے۔ جو علاقہ سلیکٹ ہو چکا ہے آپریشن کے لیے، وہاں پہ کوئی سیویلین نہیں رہے گا۔ یہ لاسٹ ڈیٹ جو ہے نا 25 جنوری ہے، 25 جنوری تک سارے لوگ سیویلین وہ نکل جائے گا۔ اس کے بعد وہ سیکورٹی فورسز کا کام ہے آپریشن کرنا، مہینے یا 10 دن جو بھی، لیکن یہ سارے 25 تاریخ سے ہمارے 2 مہینے حساب کیا جائے گا۔ 2 مہینے ہم باہر رہیں گے، 2 مہینے کے بعد ہم واپس جائیں گے۔ یہ علاقہ افغانستان اور پاکستان کے ضلع اورکزئی کی سرحد پر واقع ہے۔ پشاور سے اس کا فاصلہ کوئی 70 کلومیٹر ہے۔ وادی تیرا میں ایک اندازے کے مطابق 30,000 خاندان آباد ہیں جو نقل مکانی کریں گے۔ دنیا کے کئی ممالک اور بین الاقوامی مبصرین نے وینزویلا میں امریکی کارروائی پر شدید تنقید کی ہے اور اسے ایک خود مختار ملک کے صدر کا اغوا اور عالمی قوانین کی صریحاً خلاف ورزی قرار دیا ہے۔ ناقدین کے مطابق یہ اقدام نہ صرف اقوام متحدہ کے چارٹر کے منافی ہے بلکہ عالمی نظام میں طاقت کے لیے بے لگام استعمال کی ایک خطرناک مثال بھی۔ سوال یہ ہے کہ امریکہ وینزویلا سے آخر چاہتا کیا ہے؟ ماہرین کے مطابق اس تنازع کے مرکز میں وینزویلا کے وسیع تیل کے ذخائر، امریکی توانائی مفادات اور لاطینی امریکہ میں سیاسی اثر و رسوخ کی جنگ شامل ہے۔ امریکہ ایک طرف جمہوریت اور انسانی حقوق کا موقف اختیار کرتا ہے تو دوسری جانب تیل پابندیوں اور دباؤ کے ذریعے اپنی اسٹریٹجک برتری قائم رکھنا چاہتا ہے۔ آج کے سیربین میں عالیہ ناز کی اسی پس منظر کا جائزہ لیں گی کہ وینزویلا کا بحران کیسے عالمی سیاست، توانائی کی منڈی اور بین الاقوامی قوانین کے مستقبل سے جڑ چکا ہے۔ امریکہ کا وینزویلا پر حملہ، صدر نکولس مادورو اور ان کی اہلیہ کو وینزویلا کے دارالحکومت کراکس میں پکڑ کر ان پر مقدمہ چلانے کے لیے امریکہ منتقلی۔ کئی ممالک اور مبصرین نے امریکہ پر کڑی تنقید کی، بین الاقوامی قوانین کی مکمل خلاف ورزی قرار دیا اور صدر مادورو نے امریکی عدالت میں اس کارروائی کو ایک خود مختار ملک کے صدر کا اغوا قرار دیا۔ صدر مادورو پر امریکہ کے الزامات ہیں کہ وہ نارکو ٹیررزم، کوکین سمگلنگ اور امریکہ کے خلاف مشین گنز اور تباہ کن ہتھیار رکھنے کی سازش کر رہے تھے۔ اکثر ماہرین کہتے ہیں کہ امریکی الزامات کی بنیاد کمزور ہے کیونکہ امریکہ جانے والی زیادہ تر منشیات بحر الکاہل کے ساحل سے میکسیکو اور کولمبیا کے راستے آتی ہیں۔ وائٹ ہاؤس پبلک سٹیٹمنٹس امریکی آپریشن کو کبھی منشیات کے خلاف کارروائی قرار دیتے ہیں تو کبھی وینزویلا کے تیل اور حکومت کی تبدیلی کی طرف اشارہ کرتے ہیں۔ ایک خود مختار ملک میں گھس کر اس کے صدر کو پکڑنے کا امریکی اقدام ایک خطرناک رجحان کی نشاندہی کرتا ہے۔ اگر دوسرے ملکوں نے بھی ایسا ہی کرنا شروع کر دیا تو کیا ہوگا؟ اسی تناظر میں آج سیربین میں 2 سوالوں کا جواب دینے کی کوشش کریں گے۔ کیا اس امریکی کارروائی کے بعد دنیا ایک ایسے انتشار یا کیوس کی طرف جاتی نظر آ رہی ہے جہاں بین الاقوامی قوانین صرف کتابوں میں رہ جائیں گے، ان پر کوئی ملک عمل نہیں کرے گا؟ اور وہ دنیا کیسی ہوگی جہاں بین الاقوامی قوانین پر عمل ہوتا نظر ہی نہ آئے؟ ابھی چند روز پہلے ہی دنیا نے ایک ایسا منظر دیکھا جس نے بہت سوں کو حیران و پریشان کر دیا۔ ایک آزاد، خود مختار مگر کمزور ملک میں ایک دوسرے طاقتور ملک کے فوجی گھسے اور اس ملک کے صدر اور ان کی اہلیہ کو اٹھا کر لے گئے۔
तेल की दौलत से माला माल लेकिन फौजी एतबार से कमजोर मुल्क वेनेजुएला और ताकतवर मुल्क अमेरिका। यहाँ एक सवाल जो जहन में आता है वो ये है कि अमेरिका ने ऐसा क्यों किया, वो आखिर वेनेजुएला से चाहता क्या है। अमेरिका ने वेनेजुएला के सदर को गिरफ्तार करने का जवाब मनशियात और असलहे की स्मगलिंग बताया है। वो सदर मादुरो के बारे में नार्को टेररिस्ट जैसी इस्तिलाहात इस्तेमाल कर रहा है, लेकिन कई मुबस्सिरीन इस जवाब से मुतमईन नजर नहीं आते। लिवरपूल जॉन मोर्स यूनिवर्सिटी में जस्टिस स्टडीज की प्रोफेसर जूलिया बक्सटन के मुताबिक ये इंतहाई कमजोर बुनियाद है। उन्होंने बीबीसी को बताया कि हकीकत तो ये है कि वेनेजुएला कोकेन का बड़ा बरामद कुनंदा या एक्सपोर्टर नहीं है, क्योंकि दरअसल अमेरिका जाने वाली ज्यादातर कोकेन बहरुल काहिल के साहिल से मेक्सिको और कोलंबिया के रास्ते आती है। ट्रंप इंतजामिया को मदुरो को नार्को टेररिस्ट के तौर पर पेश करने का तस्वुर गढ़ना पड़ा ताकि रिजीम चेंज की पॉलिसीज पर अमल किया जा सके। देखिए, सच तो ये है कि वेनेजुएला के पास दुनिया के सबसे बड़े तस्दीक शुदा तेल के ज़खायर हैं। पूरी दुनिया के तेल के ज़खायर का 17% वेनेजुएला में है, लेकिन इक़्तिसादी पाबंदियों, कम सरमायाकारी और ख़राब इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से ये मुल्क बहुत कम तेल प्रोड्यूस करता है। सन 2021 में वेनेजुएला की हुकूमत ने मुल्क में मौजूद मादनियात का एक नक्शा जारी किया था, जिसके मुताबिक तेल के अलावा वेनेजुएला में सोने, चांदी, यूरेनियम, टाइटेनियम, कॉपर, कोयले, निकल और कई दूसरी कीमती मादनियात के भी ज़खायर मौजूद हैं। तकरीबन 2 करोड़ 90 लाख की आबादी वाला ये मुल्क अपनी तमाम तर कुदरती दौलत के बावजूद साउथ अमेरिका के ज़्यादातर ममालिक की तरह गुर्बत का शिकार है। पहले साल 2000 में उस वक्त के सदर ह्यूगो चावेज ने और फिर उनके बाद सदर मादुरो की इंतजामिया ने भी पिछले 25 साल में स्टेट रन तेल की कंपनी PDVSA पर कंट्रोल सख्त किया है। साथ ही इस अरसे में अमरीकी सैंक्शंस ने मुल्क के तेल के एक्सपोर्ट्स को टारगेट किया है। इसका एक नतीजा ये भी निकला है कि मगरबी ममालिक और अमरीकी कंपनीज के वेनेजुएला में ऑपरेशंस काफी महदूद हो गए हैं। सदर मादुरो को पकड़ने और अमेरिका ले जाने के फौरन बाद सदर ट्रंप ने वेनेजुएला के तेल के रिजर्व्स इस्तेमाल करने का ऐलान किया। वो बहुत वाज़ेह अल्फाज में कह चुके हैं कि एक ऐसा वेनेजुएला जो तेल पैदा करे अमेरिका के लिए अच्छा होगा, क्योंकि इससे तेल की कीमतें कम रहेंगी। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की एक इमरजेंसी मीटिंग में अमेरिका के सफ़ीर माइकल वॉल्ट्स ने तो बहुत ही वाज़ेह अल्फाज में तेल और वेनेजुएला में अमरीकी कार्रवाई के दरमियान बराह रास्त ताल्लुक की निशानदही की। You cannot continue to have the largest energy reserves in the world under the control of adversaries of the United States. मैंने इसी तनाजुर में यहाँ बरतानिया की लिवरपूल यूनिवर्सिटी के उस्ताद और पोस्ट कॉलोनियल थियोरी, इंपीरियलिज्म एंड ग्लोबल साउथ जैसे मज़ामीन के माहिर डॉक्टर अयाज मलिक से बात की और पूछा कि मामला क्या एक बार फिर तेल का ही है या इसमें और वजूहात भी हैं। नहीं, तेल का मामला तो है, क्योंकि तेल की जो इनकी कंपनियां हैं वो बिल्कुल वेल पोजीशनड हैं, शेवरॉन वगैरह, जिनके स्टॉक प्राइसेस भी बढ़े हैं। बल्कि खबरें ये भी आई हैं कि उन्होंने पहले से इनको टिप ऑफ कर रखा था अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन ने, बड़ी तेल कंपनियों को, कि हम ये करने लगे हैं। लेकिन इससे ज़्यादा मामला जो है वो जियो पॉलिटिकल मनूवरिंग का है, क्योंकि अभी जो नई नेशनल सिक्योरिटी स्ट्रेटजी अमेरिका ने रिलीज़ की है पिछले साल नवंबर दिसंबर में, उन्होंने सीधा सीधा कहा है कि हम जो 1823 का यानी कि 19वीं सदी का जो मोनरो डॉक्ट्रिन है उसको हम रिवाइव करना चाहते हैं। मोनो डॉक्ट्रिन का पॉइंट ही ये था कि ये जो लातीनी अमेरिका और सेंट्रल अमेरिका और कैरिबियन, ये बेसिकली अमेरिका का बैकयार्ड है, यानी कि बेसिकली अमेरिका का मोहल्ला है जिसमें अमेरिका के अलावा कोई और जो है ना वो कुव्वत यहाँ पर डोमिनेट नहीं कर सकती, वहाँ पर उनकी जागीरदारी नहीं हो सकती। तो इस मामले में क्योंकि लातीनी अमेरिका में ख़ास तौर पर जो चीनी सरमायादारी है और जो चीनी रियासत है उसका रसूख वक्त के साथ साथ बढ़ा है, तो ये एक लेवल पे जियो पॉलिटिकल मनूवरिंग भी है कि चीन का तेल से एक्सेस और तेल से जो रेयर अर्थ मिनरल्स जिस पर एक पूरी अब दुनिया में लड़ाई अब चल रही है, क्योंकि रेयर अर्थ मिनरल्स वो हैं जो हाई लेवल टेक्नोलॉजी और डिफेंस में इस्तेमाल होते हैं, उससे जो है वो चीन की और जो उभरती भी जो क़ुव्वतें हैं, आलमी क़ुव्वतें, उन तक रसाई रोकी जाए। खैर, इस वक्त दुनिया एक ऐसी डगर पर चलती हुई नजर आ रही है जो हमें 20वीं सदी के इब्तदाई बरसों की याद दिलाती है। उस वक्त की आलमी ताकतों के मुआशी तज़ादात 1914 से 18 तक पहली जंग अज़ीम, 1930 की दिहाई में आलमी मुआशी बहरान द ग्रेट डिप्रेशन और फिर 1939 में दूसरी आलमी जंग की सूरत में नजर आए। इन जंगों में लाखों नहीं करोड़ों इंसान हलाक हुए, शहर के शहर मलबे का ढेर बन गए। लेकिन फिर दुनिया ने इस तबाही से कुछ सबक सीखे। अक़वाम मुत्तहिदा जैसा इदारा वजूद में आया ताकि तनाज़ुओं को जंगों के बजाय बातचीत से हल किया जाए। बैन अक़वामी क़वानीन और मुआहिदे वजूद में आए और दुनिया में अमन और आलमी इस्तेहकाम की उम्मीद पैदा हुई।
इसी उम्मीद और सोच ने आगे चलकर यूरोपीय यूनियन और सार्क जैसे रीजनल अलायंसेस को जन्म दिया। लेकिन ये अच्छे दिन ज़्यादा अरसे चले नहीं। आलमी मुआहिदों की खिलाफ वर्जियाँ और अमरीका और सोवियत यूनियन की जानिब से दूसरे ममालिक पर बाकायदा जारहियत शुरू हो गई और गुज़श्ता कुछ अरसे से एक नया ट्रेंड भी सामने आया है, प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक, यानी खतरे के अपने परसेप्शन के मुताबिक दूसरे मुल्क में कार्रवाई करके खतरे को ख़त्म करना, दूसरे ममालिक में घुस कर अपने मतलूबा लोगों को कत्ल करना या उठा कर ले जाना। एक्सपर्ट्स कहते हैं कि मुबैना तौर पर अमेरिका और इसराइल ये काम मुसलसल कर रहे हैं। इंडिया पर भी इल्ज़ाम है कि उसने कनाडा समेत कई ममालिक में कत्ल करवाए हैं। अमेरिका ने इससे पहले कब कब ऐसी कार्रवाइयाँ की हैं, इसका जिक्र प्रोग्राम में कुछ देर बाद करेंगे, लेकिन पहले ये समझने की कोशिश करते हैं कि ऐसे इक़दामात से आलमी अमन व इस्तेहकाम किस तरह मुतासिर हो रहा है। अगर कई दूसरे ममालिक ने भी ऐसा ही करना शुरू कर दिया तो क्या होगा? मैंने इस बारे में बैनुल-अक़वामी क़वानीन के माहिर अहमर बिलाल सूफ़ी से बात की और पहले तो वेनेज़ुएला के सदर को उठा कर ले जाने की अमरीकी कार्रवाई की कानूनी हैसियत के बारे में पूछा। कानूनी हैसियत जो है वो एज सच कोई नहीं है, बिकॉज उसकी दो वजूहात हैं। एक तो नॉर्मली किसी भी दूसरे मुल्क में इंटरवेंशन जो है वो बैनुल अक़वामी कानून के प्रिंसिपल्स ऑफ नॉन इंटरफेरेंस और नॉन इंटरवेंशन की खिलाफ वर्जी के तौर पे देखी जाती है, और इस बाबत यूएन चार्टर भी बड़ा क्लियर है, आर्टिकल 2.4। और जब उस आर्टिकल 2.4 को मज़ीद इंटरप्रेट किया गया यूएन जनरल असेंबली की स्पेसिफिक रेजोल्यूशंस में और नॉन इंटरफेरेंस वगैरह, तो उसमें इस नौयत के तमाम इक़दामात जिसमें आप दूसरे मुल्क की सरहद अनऑथराइज तरीके से क्रॉस करके दूसरे मुल्क में जाकर इस तरह की कोई कार्रवाई करें तो उसको गैर कानूनी तौर पर देखा जाता है। और दूसरी वजह यह है कि नॉर्मली हेड्स ऑफ स्टेट्स की ट्रेडिशनल इम्यूनिटी होती है। अच्छा, दुनिया में अगर देखा जाए अमन कायम रखने के लिए जो इंटरनेशनल लॉ का फ्रेमवर्क है, आलमी कवानीन हैं और मुआहिदे हैं, एग्रीमेंट्स हैं, ये ज़रूरी क्यों होते हैं? देखिए, एक रूल बेस्ड ऑर्डर ज़रूरी होता है मुल्कों में, एक ऑब्जेक्टिव रूल बनाना, एक ऑब्जेक्टिव नॉर्म, और ये इसलिए है कि सिविलाइजेशन की मैच्योरिटी को रिप्रेजेंट करता है। तमाम सिविलाइजेशंस आहिस्ता आहिस्ता जो सिविलाइजेशंस मैच्योरिटी की तरफ गई हैं और उन्होंने एक खास हद तक अपने आप को डेवलप किया है, ये डेवलपमेंट की निशानदेही है। तो ये ज़रूरी इसलिए है क्योंकि ये सिविलाइजेशन इसके बगैर किसी भी इज्तिमाई तौर पर और इनफरादी तौर पर आगे नहीं बढ़ सकती, वरना एक केओटिक एनवायरनमेंट का हमें सामना होगा। बुनियादी बैनुल-अक़वामी कानून के बारे में तो ये तय है कि जो शख्स खुदा न खास्ता उसकी वायलेशन करता है तो वो भी उसकी वजाहत पेश करता है, टू एक्सप्लेन एंड जस्टिफाई। लेकिन यहाँ तो ब्लैटेंटली कानून की वायलेशन को एक्सेप्ट किया जा रहा है कि ये नॉर्म जो है हम इसको डिसरिगार्ड करते हुए ये एक्शन करेंगे। तो आपको क्या लगता है अब क्या यही न्यू नॉर्मल बन गया है कि जो ममालिक हैं वो बिना किसी चीज़ की परवाह किए चाहें तो हमला करें, चाहें तो ना करें? क्या दुनिया वाकई एक इंतशार कियोस की तरफ जा रही है? मेरा ख्याल है ये इससे बैनुल-अक़वामी कानून की अहमियत में ज़्यादा इजाफा होने जा रहा है, क्योंकि लोग जब ये देखेंगे कि एक नॉर्म डिस्टर्ब हो रहा है तो सब उस नॉर्म के साथ खड़े हो गए हैं। अगर आप गौर से देखिए, ये दुरुस्त है कि इस वक्त एक ऐसा वाक़या हुआ जो इंटरनेशनल लॉ की बराह रास्त वायलेशन है, बट एट द सेम टाइम लोग किस बुनियाद पर, और ममालिक लोग और मुख्तलिफ तबकात किस बुनियाद पर उसकी मुखालफत कर रहे हैं, क्योंकि सबके जहन में ये चीज़ क्लियर है कि ये नॉर्म ऐसा है जो इंटेग्रल है ह्यूमन सिविलाइजेशन के लिए। लिहाजा मैं ये देख रहा हूँ कि नॉर्म को स्ट्रेंथ देने का वक्त भी होगा। तो इसके इलाकाई सियासी जियोपॉलिटिकल मुहर्रिकात क्या हैं? देखिए, अमेरिका की तरफ से सदर मदुरो को उठाकर ले जाने से सिर्फ 8 माह पहले रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने अपने प्यारे दोस्त मदुरो के साथ एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप तय की थी। मॉस्को में होने वाली एक तकरीब में दोनों सदूर ने इस पर दस्तखत किए। इस एग्रीमेंट के मुताबिक रूस और वेनेजुएला ऑर्गेनाइजेशन ऑफ ऑयल प्रोड्यूसिंग कंट्रीज़ और गैस एक्सपोर्टिंग कंट्रीज़ फोरम, यानी तेल और गैस प्रोड्यूस करने वाले ममालिक के फोरम्स और दीगर इदारों में मुश्तरका इनिशिएटिव्स को फ़रोग़ देंगे। और सिर्फ तवानाई के ही सेक्टर में नहीं, इस एग्रीमेंट का एक मकसद आर्म्स कंट्रोल के बारे में और एकतरफा सैंक्शंस के खिलाफ अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर बैनुल-अक़वामी इदारों में रूस और वेनेजुएला के दरमियान करीबी ताउन हासिल करना भी था। एक तरफ रूस तो दूसरी तरफ चीन। अमरीकी ऑपरेशन से सिर्फ कुछ घंटे पहले सदर मादुरो लातीनी अमेरिका में चीन के सीनियर एलची के साथ मुलाकात कर रहे थे। कह रहे थे कि चीन के सदर शी जिनपिंग ने वेनेजुएला की हिमायत एक बड़े भाई की तरह की है। चीन और वेनेजुएला के दहाइयों पर मुहित
قریبی تعلقات ہیں جن کی ایکسپرٹس کے مطابق بڑی حد تک بنیاد ایک مشترکہ سیاسی نظریہ اور امریکہ پر عدم اعتماد ہے۔ 2023 میں چین نے وینزویلا کے ساتھ اپنے تعلقات کو آل ویدر اسٹریٹجک پارٹنرشپ میں تبدیل کیا۔ یہ چین کی طرف سے سب سے اونچی سطح کی سفارتی ڈیزگنیشن ہے جو پاکستان سمیت صرف 5 ممالک کو حاصل ہے۔ امریکی سینکشنز کے باوجود وینزویلا کا تیل سب سے زیادہ مقدار میں چین ایکسپورٹ ہوتا رہا ہے اور چینی کمپنیز وینزویلا میں انفراسٹرکچر پروجیکٹس کو فائنانس کرنے اور سرمایہ کاری میں انوالوڈ ہیں۔ روس اور چین کے علاوہ 2022 میں صدر مادورو نے تہران جا کر ایران کے ساتھ بھی ایک 20 سالہ معاہدے پر دستخط کیے۔ اگر امریکہ صدر مادورو سے خوش نہیں تو وہ روس، چین اور ایران کا بھی دوست نہیں، اور لاطینی امریکہ میں خاص طور پر چین کے بڑھتے ہوئے اثر و رسوخ سے بھی پریشان ہے۔ اب اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی اس پوسٹ کو ہی دیکھ لیں۔ اسے دیکھ کر یہ تاثر ملتا ہے کہ امریکی محکمہ داخلہ یہ اعلان کر رہا ہے کہ براعظم شمالی اور جنوبی امریکہ ہمارا علاقہ ہے، اس میں جو کچھ ہے وہ ہمارا ہے۔ خیر، صدر مادورو کی غیر موجودگی میں جب وینزویلا کی نائب صدر نے عبوری صدارت کا عہدہ سنبھالا تو ان کی افتتاحی تقریب میں روس، چین اور ایران کے سفیر نمایاں طور پر موجود تھے۔ تو اب وینزویلا میں امریکی کارروائی کے بعد ان قریبی تعلقات کا کیا ہوگا، خاص طور پر روس اور چین کے ساتھ؟ یہ تو بالکل عیاں ہے کہ جو ٹرمپ گورنمنٹ ہے اور جو امریکی جو اسٹیبلشمنٹ اوور آل، اس کی جو پہلی شرط، یہ جو نئی حکومت آئے گی، جو ان کے جو بھی نائب آئے ہیں سامنے، ان سے پہلی شرط ان کی ہوگی یہ کہ ہمیں ایکسیس ہونا چاہیے، ہماری کمپنیوں ایکسیس ہونا چاہیے، اور آپ نے جتنے تمام معاہدے یا آپ نے کر رکھے ہیں یا تو ان کو منسوخ کیا جائے یا ان کو بس آپ اگنور کریں۔ تیل کا معاملہ اور تیل تک ایکسیس کا تو معاملہ ہے ہی ہے، لیکن کہیں زیادہ مسئلہ جو ہے، کہیں زیادہ معاملہ جو ہے وہ چین کا، خاص طور پہ جو نئی جیو پولیٹیکل مینوورنگ ہے، اس میں الگ الگ خطوں میں، الگ الگ براعظموں میں ریسورسز تک ایکسیس کو روکنا سب سے بڑا معاملہ ہے۔ تو بالکل ان معاہدوں کی جو مستقبل ہے وہ مجھے کافی جو ہے نا وہ کوئی خاص مجھے اس میں امید نظر نہیں آتی۔ ویسے دوسرے ممالک کی حکومتوں کو گرانا اور اپنی مرضی کی حکومتوں کو لانا یہ کوئی ایسے کام نہیں جو امریکہ نے پہلی مرتبہ کیے ہوں۔ یہاں باقی دنیا نہیں بلکہ صرف لاطینی امریکہ کے چند ممالک کی مثالوں کا ذکر کرتے ہیں۔ 1989 میں امریکی فورسز سینٹرل امریکہ کے ملک پاناما کے صدر جنرل مینوئل نوریگا کو اٹھا کر امریکہ لے گئیں، جہاں وہ منشیات کی اسمگلنگ اور منی لانڈرنگ جیسے الزامات میں مطلوب تھے۔ اگر ماضی میں مزید پیچھے کی طرف جائیں تو 1961 میں امریکہ نے کیوبا کے جنوبی ساحلی علاقے بے آف پگز میں 1,500 کے قریب CIA کے تربیت یافتہ کیوبن تارکین وطن جنگجوؤں کو بھیجا تاکہ صدر فیڈل کاسٹرو کی انقلابی حکومت کا تختہ الٹ دیا جائے، لیکن یہ آپریشن ناکام رہا اور امریکہ کے لیے شرمندگی کا باعث بنا۔ 1954 میں امریکہ نے ایک اور لاطینی امریکی ملک گواٹمالا میں صدر خاکوبو آربینز کی منتخب حکومت کا تختہ الٹ کر وہاں ایک سخت آمرانہ فوجی حکومت قائم کروائی۔ ماہرین کے مطابق صدر آربینز کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے لینڈ ریفارمز کیے اور ایک امریکی کمپنی یونائٹڈ فروٹ کی پراپرٹیز کو حکومتی تحویل میں لے لیا، یعنی نیشنلائز کر دیا۔ 1980 کے ابتدائی برسوں میں امریکہ نے ایک اور لاطینی امریکی ملک نکاراگوا میں کمیونسٹ انقلاب کے مخالفین کی مدد کی اور ان کو اسلحے اور تربیت فراہم کی۔ امریکہ ساندینیستا نیشنل لبریشن فرنٹ کی انقلابی حکومت کو ختم نہیں کر سکا، لیکن کانٹراز نامی انقلاب مخالفوں کی مدد کی وجہ سے نکاراگوا میں جو خون ریزی ہوئی، مبصرین کے مطابق ملک پر اس کے بہت تباہ کن سماجی، معاشی اور سیاسی اثرات ہوئے۔ تو یعنی لاطینی امریکہ کے کئی ممالک امریکی کارروائیوں، اقدامات اور پالیسیز اور کئی مرتبہ براہ راست جارحیت کی وجہ سے متاثر ہوتے رہے ہیں۔ کئی مرتبہ امریکہ اپنے اہداف حاصل کرنے میں کامیاب تو کبھی ناکام رہا ہے۔ تو اب وینزویلا کے خلاف امریکہ کا یہ جو تازہ ایکشن ہے، اس سے امریکہ کو اپنے اہداف یا ٹارگٹس حاصل ہو جائیں گے؟ دو چیزیں ہیں، ایک تو ہم اگر پچھلے 25-30 سال میں امریکن ایڈونچرزم اگر دیکھ لیں دنیا میں، افغانستان میں آپ دیکھ لیں، وہ اس سے کہیں زیادہ پسماندہ ملک تھا، لیکن وہاں بھی ان کے اہداف پورے نہیں ہوئے۔ عراق میں انہوں نے چڑھائی کر دی، وہاں بھی ان کے اہداف پورے نہیں ہوئے۔ وینزویلا میں بہت زیادہ مختلف قسم کے ملک ہیں، وہاں کی جو عوام ہے وہ بہت موبیلائزڈ ہے تاریخی طور پر امریکی سامراجی کے خلاف۔ جو گورنمنٹ میں اور فوج میں جو بولیوارین ایلیمنٹ ہیں، جو بولیوارین جو گورنمنٹ ایک پروسیس وہاں پہ چلا ہے، جس کو انقلابی آپ کہنے، جو بھی آپ کے لیے ایک مزاحمت کا پروسیس چلا ہے، وہ بہت پاپولر ہیں۔ عوامی لیول پہ کمیونز کا پورا ایک پروسیس ہے، جدھر محلوں میں سڑکوں پہ گلیوں میں کمیونٹیاں بنی ہوئی ہیں، اور ان میں سے بہت سارے لوگ آرمڈ بھی ہیں۔
تاریخی طور پہ. تو اور لیکن حالانکہ وہ لوگ ڈیموبلائز بھی ہوئے, پچھلے 10 سال میں سینکشنز لگے ہیں, تیل کی قیمتیں گری ہیں, تو بہت زیادہ معاشی بدحالی بہت زیادہ ہے وینیزویلا میں, لیکن کوئی بھی یہ نہیں چاہتا کہ امریکہ آ کے واپس اپنا جو ہے نا وہ راج مسلط کرے, اس خاص طور پہ اس براہ راست طریقے سے. تو یہ کرنا بہت مشکل ہوگا امریکہ کے لیے. جس طرح امریکہ عراق میں نہیں کر پائے, افغانستان میں نہیں کر پائے, تو وینیزویلا جیسے سماج میں تو بہت ہی مشکل ہوگا. دیکھیں سچ تو یہ ہے کہ ہماری دنیا میں ویسے بھی بھینس اسی کی تھی جس کے پاس لاٹھی تھی, لیکن پھر بھی خاص طور پر دوسری جنگ عظیم کے بعد بین الاقوامی قوانین, ممالک کی ٹیریٹوریل انٹیگریٹی یا سالمیت, سرحدوں کا تقدس, آزاد ممالک کے حقوق, انسانوں کے حقوق, اس طرح کی چیزوں کو اہم سمجھا جاتا تھا. ان کی خلاف ورزیوں کو ایک ریڈ لائن تصور کیا جاتا تھا. کسی بھی خود مختار ملک پر حملے کی دنیا مذمت کرے گی, اس کے خلاف کارروائی کرے گی, ایسا سمجھا جاتا تھا. پچھلے کچھ عرصے میں ایک کے بعد ایک ایسے واقعات پیش آئے ہیں جن سے یہ ضرور لگنے لگا ہے کہ کمزور وضاحتوں پر مبنی یک طرفہ کارروائیاں بڑھتی جا رہی ہیں, اور ایسا لگنے لگا ہے کہ اگر آپ کے پاس طاقت ہے تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. انڈیا پاکستان پر دہشت گرد حملوں کا الزام لگا کر فوجی کارروائی کر سکتا ہے. اسرائیل غزہ پر 2 سال سے زیادہ عرصے تک بمباری جاری رکھ سکتا ہے. شام, یمن, ایران اور قطر پر حملے کر سکتا ہے. اور امریکہ ایک آزاد خود مختار ملک کے صدر کو ان کے اپنے دارالحکومت سے اٹھا کر لے جا سکتا ہے. بین الاقوامی قوانین اور رول بیسڈ انٹرنیشنل آرڈر انڈرمائن ہوتا ہے تو ہو جائے. لگتا تو یہ ہے کہ ہماری دنیا جو پہلے ہی غریب اور کمزور ممالک کے لیے غیر محفوظ اور مشکل تھی, اب مزید خطرناک اور انسرٹن ہو گئی ہے. بھارت میں گھریلو جھگڑوں, زمین کے تنازعات اور خفیہ معاشقوں جیسے حساس معاملات کی تفتیش کے لیے اب پرائیویٹ جاسوسوں کی خدمات بھی حاصل کی جا رہی ہیں. اس شعبے میں خواتین جاسوس خاص طور پر اہم کردار ادا کر رہی ہیں, کیونکہ وہ بغیر شک پیدا کیے معلومات حاصل کرنے میں زیادہ مؤثر سمجھی جاتی ہیں. رپورٹر سہیل اختر نے 2 خواتین پرائیویٹ جاسوسوں سے گفتگو کی, جنہوں نے بتایا کہ وہ کس طرح جدید ٹیکنالوجی, مشاہدے اور نفسیاتی سمجھ بوجھ کے ذریعے کیسز حل کرتی ہیں. ان کے مطابق یہ پیشہ ایک طرف خطرناک اور ذہنی دباؤ سے بھرپور ہے, تو دوسری طرف نہایت دلچسپ اور چیلنجنگ بھی. جاسوس لڑکی سے شادی کون کرے گا؟ ارے تیری بیوی جاسوس ہے, تو وہ ایک اپنا ایک فیملی یا سوسائٹل نارمز ہے یا سوسائٹل پریشر ہے جس وجہ سے لڑکیاں کام نہیں کر پاتی ہیں اس پروفیشن میں. میں ڈیٹیکٹیو کو, جاسوس کو ایک سماج سیوک کے روپ میں سوچتی ہوں اپنے آپ کو, کیونکہ میں جو انفارمیشن دیتی ہوں کلائنٹ کو جس کو بھی ضرورت ہے, اس انفارمیشن کے بیسس پہ اس کی زندگی میں کافی چینجز آتے ہیں. وہ اس کی زندگی کو اچھی طرف بھی لے جا سکتی ہے یا اس کی زندگی میں ایک کلیئرٹی لا سکتی ہے کہ کیا اس کے لیے صحیح ہے, کیا اس کے لیے غلط ہے. ہمارا ہر طریقے کا انویسٹیگیشن ہوتا ہے ہمارے یہاں. اگر ہم سٹارٹ کریں تو بیسک پری میٹریمونیل سے, یعنی شادی سے پہلے جو بیک گراؤنڈ چیک ہوتا ہے لڑکے کا یا لڑکی کا, اس سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں. دین آتا ہے پوسٹ میٹریمونیل ریلیشن شپ, جہاں پر آلریڈی شادی ہو چکی ہے, لڑکا یا لڑکی کسی اور کے ساتھ افیئر ریلیشن شپ میں ہے, وہ فائنڈ آؤٹ کرنا کس کے ساتھ ہے اور اس کے ایویڈنس دینا. ہمارے جو اسپائی ٹولز ہوتے ہیں, اسپائی گیجٹس ہوتے ہیں جو فوٹوگرافی کے کام آتے ہیں, فوٹوز اور ویڈیوز بنانے کے, تو الگ الگ طرح کے اسپائی گیجٹس ہوتے ہیں, موبائل ایپس ہوتی ہیں. ان سب چیزوں کا سب سے پہلے استعمال کیا جاتا ہے. تو کوئی بھی انویسٹیگیشن, جب بھی کیس ہمارے پاس آتا ہے, سب سے پہلے ایک برین اسٹارمنگ ہوتی ہے. کمپنی میں آئی بی آفیسرس بھی ہیں, ایکس آئی بی آفیسرس بھی ہیں, پولیس آفیسرس بھی ہیں, لائرز بھی ہیں. تو پہلے پورا کیس ڈسکس کیا جاتا ہے کہ کس طریقے سے کیسے کام ہوگا. ہمارے پاس ایک بہت فیمس فلم اسٹار سیلیبریٹی کا فون آیا. وہ کہتے ہیں کہ میں کہیں پر بھی جاتا ہوں, میری انفارمیشن جو صرف میرے مینیجر کے پاس ہونی چاہیے وہ پبلک میں لیک ہو جاتی ہے. وہاں پہ پہلی پیپرائزیز ہوتے ہیں, پہلے انہیں پتہ ہوتا ہے کہ میرا ایونٹ کیا ہے, میں کہاں جانے والا ہوں, کس سے ملنے والا ہوں. پھر جب ہم نے انویسٹیگیشن کرا, فائنڈ آؤٹ کیا کہ کون ہے جو یہ انفارمیشن شیئر کر رہا ہے, تو ایٹ اینڈ ہمیں پتہ چلا کہ ان کے گھر کا ہی سرونٹ ہے جو ان کی انفارمیشن کو اوور ہیئر کر رہا ہے اور آگے شیئر کر رہا ہے.
ہم اپنی ٹیم انڈیا سے باہر بھی بھیجتے ہیں، ڈپینڈ کرتا ہے کہ کیس کی ریکوائرمنٹ کیا ہے. جیسے میں کیس کا ایگزامپل دیتی ہوں. ابھی ریسنٹلی کیس کیا ہے ہم نے جس میں انہیں یہ پتہ کرنا تھا کہ ان کی وائف اپنے بچپن کے چائلڈہڈ فرینڈ کے ساتھ باہر جا رہی ہیں، وہ یو ایس جا رہی ہیں. تو انہیں یہ دیکھنا تھا کہ جب وہ فلائٹ میں ہوتے ہیں تو دونوں ساتھ میں کیا بات کرتے ہیں. کچھ کیسز میں ہوتا ہے کہ ہم ٹیم کو یہیں سے بھیجتے ہیں، جیسے یو ایس ہو گیا، ہم نے دبئی بھیجا تھا. تھائی لینڈ کے کیسز میں ٹیم انڈیا سے ہی جاتی ہے انویسٹیگیشن کرنے کے لیے. جب ہمارا ایسے کوئی بہت سینسیٹیو کیس ہے جہاں پر ہمیں وہاں پر جانا ہے اور 2 مہینے 3 مہینے انویسٹیگیشن کرنی ہے، دین ڈیفینیٹلی ہم کیونکہ WAD یعنی ورلڈ ایسوسیشن آف ڈیٹیکٹیوز کے ممبر ہیں تو وہاں کی لوکل ڈیٹیکٹیوز کی ہیلپ لے کے ان کے ساتھ کام کرتے ہیں. پولیٹیکل کیسز بہت طریقے کے الگ الگ ہمارے پاس آتے ہیں، بٹ میجر جو ہمارے پاس کیسز ہوتے ہیں اس میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے الیکشن سے پہلے یہ چیک کرنا کہ جو کینڈیڈیٹس انہیں لے رہے ہیں وہ کینڈیڈیٹس کا بیک گراؤنڈ ٹھیک ہے یا نہیں ہے، ان کے اوپر کوئی کیسز وغیرہ تو نہیں چل رہے ہیں، یا جو انفارمیشن انہوں نے اپنے نامینیشن میں دی ہے وہ ساری ٹھیک ہے یا نہیں دی ہے. یہ دھیان رکھنا کہ کوئی بھی انفارمیشن پبلکلی لیک نہ ہو، کیونکہ ایک چھوٹی سی بھی انفارمیشن اگر پبلکلی لیک ہو جاتی ہے، چاہے وہ سیلیبریٹیز کی ہو چاہے پولیٹیشینس کی ہوتی ہے، تو وہ بہت میجر ایشو بن سکتا ہے. میرے پاس اپنا ایک کلاؤڈ بیس سسٹم ہے جہاں پہ ہم انفارمیشن شیئر کرتے ہیں تاکہ کسی اور کے ہاتھ نہیں لگے. وہ ایز اے وومن ڈیٹیکٹیو سب سے بڑا چیلنج ہوتا ہے سیفٹی کا، کنسرن کا، اور دوسری چیز آپ ایزیلی ایکسپوز بھی ہو جاتے ہیں. آپ کی سیکیورٹی آپ کو زیادہ تر خود ہی دیکھنی ہے، خود ہی کرنی ہے، کیونکہ ایسے کوئی سیفٹی ٹولز، اکوپمنٹس، گیجٹس اتنا سارا بھی ہمارے پاس سیفٹی کا کام نہیں ہے. تو یہ ایک تھوڑا سا مائنس ہے ہماری انڈسٹری کا کہ ہمیں ہماری سیفٹی خود ہی کرنی پڑتی ہے. آپ لیٹ نائٹس کہیں جا رہے ہو، کسی کو فالو کر رہے ہو تو آپ کی اپنی سیکیورٹی کنسرن رہتا ہے، بٹ اس کو اوور کم کرنے کے لیے ہم ہمیشہ ٹیم کے ساتھ جاتے ہیں. ہماری سیفٹی میں ہماری ایک ٹیم ساتھ میں ہوتی ہے جو ہماری پروٹیکشن کے لیے ہوتی ہے. لیکن بینگ فیمیل ایز اے ڈیٹیکٹیو بینیفٹس بہت سارے ہوتے ہیں، تاکہ جیسے کہ کسی کی بھی انکوائری کرنا ہے، کسی کے بھی گھر میں جا کے اس کے بارے میں پوچھنا ہے، کس کے کام کرنے سے ہمیں بینیفٹ ہوتا ہے یا کس کے کام کرنے سے آپ آسانی سے اور بیٹر انفارمیشن نکال سکتے ہیں، تو اس میں نو ڈاؤٹ فیمیلز کا ہی رول ہے. ورلڈ وائڈ کہیں بھی چلے جائیے، آج بھی زیادہ تر پروفیشن میں میل ڈومینیٹنگ انڈسٹری ہی ہے یہ بھی، اور اس وجہ سے اس میں بہت ہی گنی چنی فیمیلز آتی ہیں. برٹش میڈیکل جرنل میں شائع ہونے والی ایک نئی تحقیق کے مطابق وزن کم کرنے والے ٹیکے استعمال کرنے والے افراد اگر علاج بند کر دیں تو ان کا وزن ڈائٹنگ کرنے والوں کے مقابلے میں تقریباً 4 گنا تیزی سے دوبارہ بڑھتا ہے. تحقیق کے مطابق مریض اوسطاً اپنے جسمانی وزن کا 5واں حصہ کم کر لیتے ہیں، مگر علاج ختم ہونے کے بعد ہر ماہ تقریباً 800 گرام وزن واپس آنا شروع ہو جاتا ہے اور 1.5 سال میں وزن دوبارہ پہلے جیسا ہو سکتا ہے. آکسفورڈ یونیورسٹی کی ڈاکٹر سوزن جیب نے خبردار کیا ہے کہ ان انجیکشنز کو استعمال کرنے والوں کو پہلے ہی یہ جان لینا چاہیے کہ علاج چھوڑنے کے بعد وزن تیزی سے واپس آ سکتا ہے. Is regained 4 times faster. 4 times with faster. GLP-1s is the way you're losing weight versus the more traditional diet and exercise. So it's a significant difference. I think, first of all, losing weight by itself is not necessarily a reliable indicator of health outcomes like how long you're going to live. ماہرین کے مطابق یہ ٹیکے بھوک کنٹرول کرنے والے ہارمون یعنی GLP-1 کی نقل کرتے ہیں، لیکن طویل استعمال کے بعد جسم ان ہارمون کی قدرتی پیداوار کم کر دیتا ہے، جس کے باعث انجیکشن چھوڑتے ہی شدید بھوک محسوس ہوتی ہے. NHS کا کہنا ہے کہ یہ ادویات صرف شدید موٹاپے اور صحت کے سنگین خطرات والے افراد کے لیے ہیں، نہ کہ معمولی وزن کم کرنے کے خواہش مند افراد کے لیے. ماہرین اس بات پر زور دیتے ہیں کہ اگر انجیکشن کے ساتھ مستقل غذائی عادات اور طرز زندگی میں تبدیلی نہ کی جائے تو وزن دوبارہ بڑھنے کا خطرہ بہت زیادہ رہتا ہے. اسی لیے کئی ماہرین موٹاپے کو ایک دائمی بیماری قرار دیتے ہیں جس کے لیے طویل المدتی علاج ضروری ہو سکتا ہے. اور سامعین، اس کے ساتھ ہی آج کا سیربین اپنے اختتام کو پہنچا. مجھے اور میری پوری ٹیم کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے، لیکن اجازت لینے سے پہلے اب تک کی خاص خبریں. ناروے میں قائم ایرانی ہیومن رائٹس آرگنائزیشن نے اتوار کو اعلان کیا کہ 2 ہفتوں سے جاری مظاہروں میں کم از کم 192 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، جو کہ گزشتہ 51 ہلاکتوں کی تعداد سے نمایاں اضافہ ہیں.
तंजीम के मुताबिक कम अज कम 192 मुजाहिरीन की हलाकत की तस्दीक की गई है, जबकि हकीकी तादाद इससे कहीं ज्यादा हो सकती है, क्योंकि एक दिन तक इंटरनेट की बंदिश ने आदाद शुमार की तस्दीक के अमल में रुकावट पैदा कर दी है। ईरानी इंसानी हकूक की तंजीम ने भी बाज राय के अंदाजों का हवाला देते हुए कहा है कि हलाकतों की तादाद सैकड़ों में हो सकती है और शायद 2000 से ज्यादा हो सकती है। इंसानी हकूक की इस तंजीम ने मुजाहिरीन की हलाकतों में इजाफे और तसलसल और कैदियों को बड़े पैमाने पर सजाए मौत देने के खतरे पर तशवीश का इजहार करते हुए आलमी बिरादरी से फौरी रद्द-ए-अमल का मुतालबा किया है। BBC मॉनिटरिंग के मुताबिक इसराइल ईरान पर मुमकिन अमरीकी हमले के पेश नज़र हाई अलर्ट पर है। वाज़ेह है कि इस वक्त ईरान में बड़े पैमाने पर एहतजाजी मुजाहरे जारी हैं। इसराइली वेबसाइट दी यरूशलेम पोस्ट ने 11 जनवरी को नामालूम ज़राए के हवाले से रिपोर्ट किया कि इसराइल इस इम्कान के पेश नज़र हाई अलर्ट पर है कि अमरीका ईरान में हुकूमत मुखालिफ तहरीक की हिमायत के लिए मुदाखलत कर सकता है। रिपोर्ट में मजीद कहा गया है कि ईरान ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को खबरदार किया है कि अगर अमरीका हमला करता है तो तेहरान इसराइल और खित्ते में मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को जायज अहदाफ तस्वुर करेगा। उधर वाई नेट वेबसाइट के मुताबिक इसराइली वज़ीर आज़म बिन्यामिन नेतन्याहू और अमरीकी वज़ीर खारजा मार्को रूबियो ने 10 जनवरी को एक टेलीफोनिक गुफ्तगू में ईरान के खिलाफ मुमकिन अमरीकी कार्रवाई पर तबादला ख्याल किया है।